अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी धरती मेरी दुनिया के साथ मैं हूँ नाज़िया अकरम। एक चोर एक बाग में गया और दरख्त से फल तोड़ने लगा। इसी दौरान बाग का मालिक भी वहां गया। उसने चोर को देखा तो पूछा कि भाई तुम फल क्यों चुरा रहे हो? चोर ने जवाब दिया, बाग अल्लाह ताला का है और मैं अल्लाह ताला का बंदा हूँ, तुम मुझसे पूछने वाले कौन होते हो? बाग के मालिक को बहुत गुस्सा आया, एक तो चोरी ऊपर से सीना जोरी। उसने अपने नौकर को आवाज दी और कहा कि जल्दी से एक रस्सी लेकर आ। नौकर रस्सी लेकर आया तो मालिक ने चोर को पकड़ा, उसे दरख्त से बांधा और लाठी से मारने लगा। चोर चीखने चिल्लाने लगा तो बाग के मालिक ने कहा, लाठी भी अल्लाह की है, मैं भी अल्लाह का बंदा हूँ और तेरी कमर भी अल्लाह की है, तो मैं तुझे अल्लाह के हुक्म से ही मार रहा हूँ। ये बात सुनकर चोर ने बाग के मालिक से माफी मांगी और चोरी से तौबा कर ली। दुनिया में हर चीज किसी न किसी की मलकियत है और किसी की चीज बगैर उसकी इजाजत के इस्तेमाल करना बुरी बात है। अगर यूं ही हर किसी की चीज बगैर पूछे इस्तेमाल करने लगे तो फिर तो हर तरफ अफरा तफरी मच जाए और कहीं भी अमन ना रहे, किसी की भी जानो माल महफूज ना रहे। जनाब, माह रमजान की आमद है और हर कोई रमजान को खुशामदीद कहने की तैयारियों में मसरूफ है। हमारी तरफ से आपको रमजान की बहुत बहुत मुबारक हो। और आज प्रोग्राम में भी हम माह रमजान के हवाले से ही बातें करेंगे। हमारे साथी आएंगे आपके पास और बात करेंगे आपसे माह रमजान और हमारा एहतमाम के हवाले से। और जनाब, आज हम लाइव कॉल्स पर भी इसी टॉपिक पे बात करेंगे। लाइव कॉल्स पर आपसे बात हो सकती है 0423630164 पर। कुछ ही देर में हमारे साथी आपके दरमियान मौजूद होंगे और लाइव कॉल्स पर भी हम आपसे बात कर सकेंगे। फिलहाल सुनते हैं शहर शहर की मुख्तसर सी खबरें। मुल्क में आटे, चीनी, गैस और बिजली के बाद खाद का बहरान भी शिद्दत इख्तियार कर रहा है। सरमायादारों ने सस्ते दामों यूरिया खाद खरीद कर जखीरा कर ली है और अब मनमाने निर्खों पर फरोख्त कर रहे हैं। पंजाब हुकूमत की हिदायत पर जिली हुकूमत ने महकमा ज़राअत के तामुन से खाद डीलरों और खाद के जखीरा अंदोजों के खिलाफ एक्शन लिया, जिस पर उन्होंने किसानों को यूरिया खाद 1250 रुपए फी थैला देना शुरू कर दी थी। लेकिन खाद डीलरों की मनमानी और सियासी असर और रसूख के बायस यूरिया खाद 1800 से 2000 रुपए तक फरोख्त हो रही है। सकेसर की पहाड़ियों से आने वाले सैलाबी रेले में चक नंबर 5 TDA डूब गया। लोगों का घरों से निकलना महाल हो गया। हुकूमत की तरफ से इमदादी कार्रवाई न होने पर मकीनों ने 2 घंटे तक सरगोधा मियां वाली रोड ब्लॉक रखी, जिससे सड़क के दोनों अतराफ गाड़ियों की लंबी कतारें लग गईं। पुलिस और इंतजामिया ने मौका पर पहुंचकर मकीनों से मुज़ाकरात किए और आबादी को बचाने के लिए बनाई गई पुलियां खोल दी। न्यू मटियारी टाउन के मकीनों का गुज़श्ता एक हफ्ते से ट्रांसफार्मर तब्दील न करने की वजह से बिजली गायब होने पर SDO वापडा हेस्को मटियारी के खिलाफ प्रेस क्लब के सामने एहतजाजी मुजाहरा। इस मौका पर मुजाहिरीन ने बताया कि गुज़श्ता एक हफ्ते से ट्रांसफार्मर जला हुआ है और बार बार शिकायत के बावजूद दुरुस्त नहीं किया गया। हेस्को का अमला रिश्वत तलब करता है। कुछ रोज पहले ही हमारी कॉलोनी का ट्रांसफार्मर जल गया था और हेस्को के मुलाजिमीन ने पैसे लेकर तब्दील किया था। एक दिन बाद ट्रांसफार्मर फिर जल गया और मजीद पैसे मांग रहे हैं। हम बार बार पैसे कहां से लाएं? चेयरमैन डिफेंस कमेटी डॉक्टर अजरा फजल पेचूहो ने नवाब शाह में PIA के ज़ेर एहतमाम दूसरे फजाई तरबियती मरकज का इफ्तिताह किया। नवाब शाह एयरपोर्ट पर इससे कबल भी 1960 में फजाई तरबियती मरकज मौजूद था, जहां बड़ी तादाद में पायलटों को तरबियत दी गई, लेकिन जनरल ज़ियाउल हक ने इस मरकज को बंद कर दिया। इस मौका पर MD PIA नदीम खान यूसुफ ज़ई ने बताया कि इस फजाई तरबियती मरकज के क़याम का मकसद स्टेट ऑफ द आर्ट ट्रेनिंग, इंटरनेशनल लेवल और बेहतरीन कंप्यूटराइज सिस्टम के साथ पायलटों की तरबियत है। इस मौका पर 190 घंटे का कोर्स मुकम्मल करने वाले पहले 16 पायलटों पर मुश्तमिल बैच में सर्टिफिकेट भी तकसीम किए गए। रमजान का महीना पूरे साल के बाद आता है और इस महीने को भरपूर तरीके से गुजारने के लिए सभी मुसलमान खास एहतमाम करते हैं। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जिसने ईमान की खातिर और अल्लाह की रजा के लिए पूरे एहतमाम के साथ रमजान के रोजे रखे, अल्लाह उसके तमाम गुनाह माफ फरमाता है। तो जनाब, रमजान के लिए क्या क्या एहतमाम किया जाता है, इस पे बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिएगा। मेरी धरती मेरी दुनिया में वेलकम बैक। जनाब, लाइव कॉल्स का सिलसिला जारी है। आज लाइव कॉल्स का टॉपिक जो है आप उस पर बात कर सकते हैं कि रमजान की आमद और हमारा एहतमाम, इसके हवाले से। और लाइव कॉल्स पर बात करने के लिए आप नंबर डायल कीजिए 0423630864।
اب دیکھتے ہیں لائن پہ کون ہمارے ساتھ ایک کالر ہے. ہیلو جی، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی کون بات کر رہے ہیں؟ میں نعیم زیدی بول رہا ہوں جی ملتان سے. جی نعیم، آپ کا کیا حال ہے اور آپ نے ہمارا آج کا ٹاپک سنا؟ جی ہاں، آپ کا ٹاپک ہے رمضان کا استقبال اور رمضان کا اہتمام کیسے کریں گے. ہاں جی بالکل. تو آپ کیا اس بارے میں کہتے ہیں؟ دیکھیے، رمضان کا تو مہینہ ایسا ہے جس کے لیے سارا سال انتظار ہوتا رہتا ہے، لیکن ہم لوگ جو ہیں بحیثیت قوم جو ہے وہ ہمیں چاہیے کہ اس کا استقبال ایسا کیا جائے جیسے اللہ تعالیٰ نے ہمیں فرمایا ہے کہ اس کے اندر ہم پورا اپنا ریویو کریں اپنے پورے سال کی ایکٹیویٹیز کو، اور اس کے اندر پھر جو کمی کوتاہی ہیں ہم اس کے اندر اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں. اچھا، ہمیں بینگ اے نیشن یہ کام کرنا چاہیے یا بینگ اے مسلم یہ کام زیادہ امپورٹنٹ ہے؟ مسلم بینگ اے نیشن نہیں، بینگ اے مسلم مینز بینگ اے قوم، بینگ اے پاکستانی، بینگ اے مسلم. مطلب بحیثیت قوم اور بحیثیت مسلمان ہمیں وہ تمام کام کرنے چاہیے جس سے ہمارا جو مورال پوری دنیا میں ہے وہ بلڈ ہو اچھے معنوں میں، اور اس میں تمام جو پرہیزگاری اور تمام جو اچھے اچھے کام ہیں وہ تمام کیے جائیں اور اس کو پریکٹیکل میرے سامنے لایا جائے. اچھا نعیم، آپ کس طرح سے رمضان کو سیلیبریٹ کرتے ہیں؟ مطلب اگر کھانے پینے کا دیکھا جائے، کھانا پینا بڑھ جاتا ہے، شاپنگ بڑھ جاتی ہے، لوگوں سے ملنا ملانا بڑھ جاتا ہے، کم ہو جاتا ہے، یہ ان میں کیا چینجز آتے ہیں؟ اس کے اندر پھر کوئی بات آ گئی کہ وہ میں بحیثیت قوم اس لیے کہنا چاہ رہا تھا کیونکہ آل اوور دا ورلڈ جہاں جہاں رمضان آتا ہے اور وہاں اہتمام کیے جاتے ہیں تو وہ مارکیٹس میں اپنے ان تمام ڈسکاؤنٹس کو جو ہے وہ منظر عام پہ لے کے آتے ہیں اور اسپیشل لوگوں کو جو ہے وہ آفر کر رہے ہوتے ہیں، جبکہ پاکستان میں ہمارا بالکل اپوزٹ نظام ہو جاتا ہے. ہم لوگ اس کا اہتمام اس حوالے سے کر رہے ہوتے ہیں کہ میں جس بزنس سے ریلیٹڈ ہوں میں کوشش کرتا ہوں کہ اس چیز کو جو میں بیچ رہا ہوں اس کو ڈمپ کر دوں پروفٹ پہ بیچا اور جائے، اس کو پھر میکسیمم پروفٹ میں بیچوں گی، جو کہ انتہائی مطلب ہے کہ شرمناک بات ہے. لیکن میں جو ذکر کر رہا تھا، لیکن بہرحال میں بحیثیت انفرادی طور پہ جو ہوں وہ کوشش یہ کرتا ہوں کہ تمام جو میرے ارد گرد والے لوگ ہیں ان کو میں تکلیف نہ پہنچاؤں، ان کے جو کام آؤں اس کے علاوہ اپنی روٹین کو اس طرح سے بناؤں کہ میری آنے والا باقی سال جو ہے وہ بھی اچھی روٹین میں گزرے جس کی مجھے عادت اسی مہینے میں ہو جائے. کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم اس میں بہت اچھی تمام چیزیں اڈاپٹ کر لینی چاہیے جو ہم پچھلے سالوں میں نہیں کر پائے تاکہ اس کی عادت آئے اور پھر اس کے بعد وہ پورا سال جو ہے کنٹینیو رہتا ہے، اس سے کافی آپ کی جو ہے نا چیزیں بہتر ہو جاتی ہیں. اس کا فائدہ تو اصل یہی ہے نا کہ اس مہینے میں جو آپ پریکٹس کریں وہ آگے پورے سال میں اس کا اثر آئے. بالکل صحیح، نہ کہ صرف اس مہینے میں. یعنی یکم رمضان سے یہ بھی بڑے واضح طور پہ نظر آنے والی چیز ہے کہ یکم رمضان سے آپ 30 رمضان تک کی مسجدوں کی جو رونقیں ہیں وہ آپ دیکھیں، آبزرو کریں، اور بالکل ایگزیکٹلی عید والے دن کی آپ مسجدوں کی ایکٹیویٹیز چیک کر لیں. بالکل صحیح کہا آپ نے. اس چیز میں بہت سوچنا پڑے گا، اور یہ ضروری نہیں ہے کہ اس چیز کی ذمہ داری صرف ہمارے مولوی حضرات پر ہے. ہم تمام بحیثیت مسلمان ہمیں سب کو سوچنا چاہیے کہ رمضان سے ہم کس طرح سے. بالکل صحیح کہا آپ نے نعیم، بہت بہت شکریہ آپ کا ہمیں کال کرنے کا. جناب ہمارے ساتھ ہیں نعیم، اور رمضان کے اہتمام کے حوالے سے انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا. لائیو کالز پر آپ سے باتوں کا سلسلہ جاری رہے گا. ابھی آپ کو کراچی لیے چلتے ہیں جہاں پر موجود ہیں ہمارے ساتھی یونس آفریدی کراچی کے شہریوں کے درمیان، اور وہ بھی آج بات کریں گے رمضان کی آمد اور ہمارا اہتمام کے حوالے سے. جی آفریدی، رمضان کی آمد کے حوالے سے کراچی کے شہریوں میں کیا جوش و خروش پایا جاتا ہے؟ لوگوں نے اس بابرکت مہینے کے لیے کیا اہتمام کر رکھے ہیں؟ جی نازیہ، میں کراچی گارڈن ویسٹ کے علاقے چاندنی چوک پر موجود ہوں. یہاں لوگ ابھی سے ظاہر ہے ابھی رمضان میں 1-2 روز باقی ہیں اور لوگوں نے خاصی تیاری بھی کر رکھی ہے. کراچی میں اپنے اسٹائل سے ہم یہاں لوگوں سے پوچھتے ہیں کہ وہ رمضان کیسے گزاریں گے اور ان کی تیاری کیسے ہوگی. میرے ساتھ یہاں موجود ہیں. یہ بتائیے کہ رمضان اب آ رہے ہیں، رمضان شروع ہو رہے ہیں، کیا تیاری کیا کی ہے رمضان؟ ابھی جو ہے رمضان کی آمد اسٹارٹ ہے اور جو ہے پورا جو ہے ہم لوگ تیاری کر رہے ہیں، کپڑے وغیرہ اور جو ہے سب چیزیں جو ہے ابھی سوٹ لے کے جو ہے سوٹ دیے ہیں، اور جو ہے پوری جو ہے ابھی چھٹی بھی کل منگل کو پہلا روزہ پڑے گا جیسا کہ کراچی میں، اور جو ہے اس حساب سے جو ہے پورا سودا سلف وغیرہ جو ہے لانا پڑے گا. یہ جو ہے رمضان کی اسٹارٹنگ ہے، اس میں جو ہے پورا جو ہے کام جو ہے اور پورا سودا سلف فروٹ وغیرہ جو ہے سب چیزیں جو ہے لانی پڑیں گی. اچھا آپ بتائیے، رمضان جب آتے ہیں جی سر تو ہم پورا اہتمام کرتے ہیں، یہ بہت برکتوں کا مہینہ ہوتا ہے. کیا تیاری کی آپ نے؟ سر ہم نے تیاری تو یہ کی سر کہ ہم رمضان میں روزے رکھیں، انشاءاللہ ہم کو سودا سستا ملے اور کوئی پریشانی نہ ہو اور لوگ خوشی سے روزہ کھولے، خوشی سے زندگی بسر کر لے گئے. باقی یہ حکومت سے یہ اطلاع ہے کہ مہنگائی پہ کنٹرول کرے اور لوگ غریب عوام کے لیے کوئی سہولت مہیا کرے، اور حکومت کا بہت شکریہ گزار ہوگا اس بات پہ توجہ دے دیں. آپ بتائیے، روزہ جو ہے، روزوں کی آمد ہے، کیا تیاری ہے روزوں کے لیے؟ برکتوں کا مہینہ ہے، رحمتیں ہیں اللہ پاک کی. ہر وقت جو ہے ہمیں نماز وغیرہ کی تیاری کے لیے کرنی چاہیے
اور مہنگائی اس قدر ہے کہ ہم لوگ جو ہے فروٹ وغیرہ کچھ خرید نہیں سکتے. غریب آدمی جو ہے اس کی تنخواہ اتنی کم ہے اور جو ہے آنے جانے میں ہی تکلیف ہو جاتی. ڈبل سواری پہ پابندی لگائی ہے, اس سے جو ہے ہم غریبوں کو بہت پریشانی ہے. بس یہی کہہ سکتا ہوں. آپ بتائیے روزہ جو ہے وہ کیا ہے, روزہ ہمیں کیسے اہتمام کرنا چاہیے روزے کا؟ اصل میں جہاں آپ اہتمام کی بات کرتے ہیں تو اہتمام تو انسان کی پاکٹ منی سے ہوتا ہے. اور اس وقت جو کرائسس چل رہے ہیں شہر میں, کرائسس جو ہیں مختلف اس ٹائپ کے ہیں کہ کہیں ڈبل سواری پہ پابندی ہے, کہیں الیکٹرک کا پرابلم ہے, کہیں مہنگائی کا سیلاب ہے. تو یہ سارے جو وجوہات ہیں یہ اہتمام کرنے کے لیے ہی کافی ہیں. آپ خود سوچیں کہ ایک بندہ جس کا بل 500-700 آیا کرتا تھا, اب 12 گھنٹے بجلی بند ہونے کے باوجود اب بل جو ہے 2-2.5 ہزار روپے آ رہا ہے. لیکن یہ سارے کرائسس جو ہے آپ کو عبادت سے تو نہیں روکیں گے نا؟ سمجھے نہیں, اہتمام جو ہے آپ دیکھیں پہلے لوگ ایک ہفتے پہلے سے شروع کر دیا کرتے تھے. لوگوں کے چہروں پہ رمضان کی رونقیں ہوا کرتی تھیں, محلوں میں رمضان کا استقبال ہوا کرتا تھا. آج اب ان حالات میں مہنگائیوں میں آپ کہتے ہیں اہتمام, تو آپ لوگوں کے چہروں سے خود واضح ہو رہا ہے کہ کیا اہتمام کیا جا رہا ہے. کیونکہ اس مہنگائی کے دور میں اہتمام تو بڑی دور کی بات ہے, لوگ گزر بسر بھی کر لیں. اس رمضان کے حوالے سے عبادات اپنی جگہ ہیں, وہ تو گھروں میں لوگ ہر حال میں ادا کریں گے. لیکن جو خوشیاں جو ہوا کرتی تھیں, خاندان کے خاندان مل کر بیٹھا کرتے تھے, ایک دوسرے کو انوائٹ کرتے تھے, وہ ساری چیزیں مہنگائی نے ختم کر دی ہیں. افطار پارٹیاں ہوا کرتی ہیں. آپ دیکھیں پہلے ہر گھر میں افطار پارٹی کا اہتمام ہوتا تھا, لوگ ایک دوسرے رشتہ داروں کو بلایا کرتے تھے, بہن بھائی انوائٹ ہوتے تھے, اور بڑی بڑی پارٹیاں ہوا کرتی تھی افطار کے حوالے سے. لیکن اب یہ دور آ گیا ہے کہ لوگ کسی کو بلاتے ہیں تو پہلے سوچتے ہیں کہ مجھے اسے بلانے کے لیے کتنے ہزار خرچ کرنے پڑیں گے. یہی وجہ ہے کہ اب افطار پارٹیاں تقریباً دم توڑ گئی ہیں. اس شہر میں آپ دیکھیں گے افطار پارٹیاں جو ہیں اب نہ ہونے کے برابر ہے. یونس آفریدی, آپ لوگوں سے بات کر رہے ہیں, ہمیں اندازہ ہے کہ عوام جو ہے وہ مہنگائی سے پریشان ہے, اور رمضان کے مہینے میں بھی لوگوں کو جو ہے اسی چیز کی پریشانی کی کس طرح سے رمضان گزاریں گے. لیکن آپ ان لوگوں سے پوچھیں کہ رمضان جو ہے پھر بھی خوشیاں لے کر آتا ہے, ہر سال لوگوں کو مطلب ایک ڈفرینٹ قسم کی فیلنگ ملتی ہے, ایک بہت بابرکت مہینہ ہے. تو آپ لوگوں سے پوچھیں کہ وہ کس طرح سے اپنے اس کو سیلیبریٹ کرتے ہیں, کس طرح سے اس کا اہتمام کرتے ہیں, لوگوں سے ملنا ملانا اور سر کھانے پینے کی ان کی جو روٹینز ہیں کس طرح سے چینج ہو جاتی ہیں. جی نازیہ, میں بتاتا ہوں, میں نے آپ کو بتایا کہ میں موجود ہوں یہاں, ہمارے ساتھ کچھ لوگ بھی ہیں جو مذہبی اعتبار سے بارش ہیں. ہم ان سے پوچھتے ہیں کہ رمضان المبارک جو ہے بابرکت مہینہ ہے, ہمیشہ سے یہ ہوتا ہے کہ یہ خوشیوں کا مہینہ ہے. 11 مہینے تو ہم گزارتے ہی ہیں, لیکن یہ ذرا ڈفرینٹ ہوتا ہے, اس میں زندگی کا جو اسٹائل ہے وہ تبدیل ہو جاتا ہے. یہی اہتمام ہوتا ہے رمضان کا. کیا کہتے ہیں آپ اس بارے میں؟ سر یہ تو صحیح ہے کہ رمضان کا مہینہ عبادت کا مہینہ ہے, لیکن ہمارے یہاں دیکھا اکثر یہ کیا ہے کہ لوگوں کو اس طرح بالکل رجحان نہیں ہوتا. دینی ماحول کی طرف تھوڑا کچھ ہوتا ہے. مسجد وغیرہ شروع میں تو تھوڑا رمضان کا اہتمام ہوتا ہے, مساجد وغیرہ کو رونق ہوتی ہے. جیسے ہی 8-10 دن گزرتے, 8-10 روزے گزرتے ہیں کہ مسجدوں میں وہی حساب کتاب ہو جاتا ہے, خالی مسجدیں پڑی. تو لوگوں کو چاہیے کہ اس مہینے میں خوب اللہ تعالیٰ کی عبادت کرے, اس کا قرب حاصل کرے, کیونکہ روزہ ہمیں سکھاتا یہی ہے کہ ہم اپنا نفس کی تزکیہ نفس کریں, گناہوں سے بچے, اور پوری زندگی اسی طرح کے یعنی کہ اپنی گزارنے کی اللہ تعالیٰ ہمیں تو بتا دے کہ مقصد یہی روزے کا کہ ہم اپنے رمضان کے بعد بھی ہمارے اعمال ایسے ہونے چاہیے کہ رمضان کے بعد بھی ہم اسی پہ قائم رہیں, نماز کی پابندی کریں, دیگر جو عبادات ہے اس کا طرف مشغول رہیں. لیکن جیسے ہی رمضان جاتا ہے ہمارے وہی حال ہو جاتا ہے. اس دفعہ آپ کی طرف سے کوئی پورا اجتماعی طور پہ کوئی اہتمام ہے یہاں اہل علاقے کی طرف سے؟ نہیں, ایسا کوئی خاص اہتمام تو نہیں ہوتا ہے, لیکن یہ ہے کہ اعتکاف وغیرہ کی جو ہوتی ہیں اہتمام وغیرہ وہ ہوتا ہے. تو اس طرح لوگوں کو چاہیے کہ اس طرح اللہ کی عبادت کرے, اور اپنے کام دھندوں سے تراویح وغیرہ کے تم لوگ مارکیٹوں میں گھوم رہے ہوتے ہیں, اس طرح نماز صلات کی پابندی کریں. یہی مقصد ہے ہمارا. بہتری ہوتا ہے. ہمارے ساتھ نازیہ اور بہت سارے لوگ موجود ہیں, ہم ان سے پوچھتے ہیں. رمضان پر ہم بات کر رہے ہیں, رمضان بابرکت مہینہ ہے, ظاہر ہے اب 1-2 روز بعد رمضان کی آمد ہے. پورا ایک اہتمام کیا جاتا ہے, پورے عالم اسلام میں رمضان کا ایک اہتمام ہوتا ہے. ہمارے یہاں کیا تیاری ہے آپ کی طرف سے, من حیث القوم ہماری کیا تیاری ہے؟ ہماری تیاری تو یہ ہونی چاہیے کہ ہر طرح سے جو ہے نا ہمیں تیار رہنا چاہیے. سمجھیے, اول تو یہ ہے کہ ہمیں موت کو نہیں بلانا چاہیے. سمجھ رہے, اب ہم موت کو یاد رکھیں گے نا, اللہ تعالیٰ کا خوف جو ہے, اللہ تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے اور ہر صورت میں دیکھ رہا ہے ہمیں. ٹھیک ہے, اب یہ رمضان ایک اسپیشلی ہمارے لیے, اللہ تعالیٰ نے ایک رحمت کا مہینہ ہمارے لیے جو ہے نا وہ ایک ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے کہ انسانوں سدھر جاؤ. سمجھ رہے کہ یہ تمہارے اعمال جو ہے اس میں ہم اللہ تعالیٰ کی دیکھیے کہ کتنی رحمت ہے کہ ہم کتنے گناہ اس کا ثواب دیتے ہیں. آپ ایک چھوٹی نیکی کرتے ہو, کتنا بڑا ثواب ملتا ہے ہمیں.
تو تیاری ہمیں یہ کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے زیادہ جو ہے نا اپنی مغفرت کی جو ہے نا وہ چاہت ہونی چاہیے اور اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل ہونی چاہیے۔ جی آفریدی، ابھی ہم آپ سے یہاں پہ ہو گیا ہے وقت بریک کا، اور ہم بریک سے واپس آ کے آپ سے دوبارہ بات کریں گے۔ ناظرین، ماہ رمضان میں ہر کسی کی کوشش ہوتی ہے کہ اپنے ٹائم کو اس طرح سے مینیج کریں کہ دنیا کے کام بھی نبٹ جائیں اور عبادت کے لیے زیادہ سے زیادہ وقت بھی مل جائے۔ اسی لیے وہ لوگ بھی جو عام روٹین میں کوئی خاص ٹائم ٹیبل فالو نہیں کرتے، وہ بھی عبادات اور دوسرے کاموں کے لیے ٹائم ٹیبل بنا لیتے ہیں۔ رمضان کی آمد اور ہمارا اہتمام کے حوالے سے یونس آفریدی سے مزید بات کریں گے، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے گا۔ میری دھرتی میری دنیا میں ویلکم بیک۔ جی تو بات ہو رہی تھی رمضان کی آمد اور ہمارا اہتمام، اس حوالے سے کراچی کے شہریوں کے کیا تاثرات ہیں، مزید جانتے ہیں یونس آفریدی سے۔ جی یونس آفریدی، اس وقت آپ لوگوں کے درمیان موجود ہیں، ان کے خیالات ہم تک پہنچا رہے ہیں۔ جی نازیہ، میں نے آپ کو بتایا کہ گارڈن ویسٹ کا یہ علاقہ ہے، چاندنی چوک خاصا مصروف علاقہ ہے، یہاں اچھی مارکیٹ بھی ہے، یہاں ہم بات کرتے ہیں اور لوگوں سے بات کر رہے ہیں۔ ہمارا رمضان کی آمد ہے، رمضان شروع ہونے والا ہے، آپ کی طرف سے کیا تیاری؟ لوگوں سے پوچھیں کہ وہ کیا خاص تیاریاں کیا کرتے ہیں؟ سچائی تو بالکل بھی نہیں ہے، تیاری کیا کریں ہم یہ بتائیں؟ غریب آدمی تو مرا ہوا ہے، ہر حالات کو دیکھو کیسے حالات جا رہے ہیں، کیا کھائیں کیا پیئیں کیا کریں ہیں؟ عبادات کی کوئی تیاری ہوئی ہے آپ کی طرف سے؟ عبادات تو کریں گے نا، اس مہینے میں عبادت تو کرتے ہیں؟ عبادت تو کرتے آئے ہیں اور عبادت کریں گے ہم، نمازیں پڑھتے ہیں ماشاءاللہ سے، یہ بات نہیں پڑھتے، مگر سچائی بھی تو ہونا ہی نہیں، کہو دکان والوں کو سچائی کرے، ہمارے تمہارے کہنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے، سچائی نہیں کر رہے ہیں۔ یہ بجلی کا کیا بولیں، سب کو پتا بجلی کا کیا بولیں، جو پریشانی ہے تو یہ تو ختم کرو نا مہنگائی۔ آپ سے پوچھتے ہیں ہم رمضان کا اہتمام کیسے کرتے ہیں اور کیا تیاری ہے ہماری؟ بھائی ہماری طرف سے تو یہ تیاری ہے کہ اللہ تعالیٰ کا بابرکت مہینہ ہے، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو اس مہینے کے اندر وہ رزق پہ برکت دے، اللہ تعالیٰ ان کو اس مہنگائی کے حساب سے تو اس مہینے میں تو بہت ہی مشکل لگتا ہے کہ عوام کا جینا اس طرح رمضان کے مبارک کے مہینے میں گزارا ہو سکے۔ اچھا، رمضان کا مہینہ ایسا ہوتا ہے کہ ہم سارا سال سے زیادہ ہماری آمدن وہ بڑھ جاتے ہیں، اخراجات ہمارے بڑھ جاتے ہیں، اس کے بعد پھر عید کی تیاری بھی، عید انعام ہے جو روزے رکھتا ہے اس کے لیے، اس کی بھی لوگ تیاری کرتے ہیں اسی مہینے۔ اس مہینے میں تو ایسا حال ہوا ہے کہ عوام کا کہ عوام جو ہے نا اپنے آپ کو کھا لے وہ مل جائے وہ بہت ہے۔ عید کی خوشی تو بات کی بات ہے، وہ عوام کو پہننے کو کپڑے مل جائے وہ بہت ہے۔ اس وقت جس طرح عوام کا حال چل رہا ہے، مہنگائی اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ، اور اس کی عوام تو ویسی پسی ہوئی اس کے اندر، عوام کو اس سے کیا مل رہا ہے مجھے یہ بتاؤ؟ ہم تو ویسی جی رہے تھے، ویسی بھی مر رہے تھے، وہ ابھی بھی مر ہی رہے ہیں، ہمارے لیے کوئی فائدہ نہیں ہے۔ انہوں نے اعلان کیا روٹی کپڑا اور مکان کا، انہوں نے دیا کیا ہم لوگوں کو؟ کچھ نہیں دیا۔ عوام کو وہی سڑکوں پہ لوگ مر رہے ہیں، روز گولیوں کے نشانے میں لاشیں مل رہی ہیں، یہی لوگوں کو، عوام کو، کراچی والوں کو یہی مل رہا ہے، اور کیا مل رہا ہے؟ اور اوپر سے ڈبل سواری میں پابندی لگا کے عذاب پال دیا ہے۔ نازیہ، آپ سن رہی ہیں، ہم لوگوں سے یہاں بات کر رہے ہیں، میں نے آپ کو بتایا کہ یہ مارکیٹ ہے چاندنی چوک، یہاں بہت سارے لوگ ہیں، خواتین شاپنگ پہ بھی آئی ہوئی ہیں۔ ہم کوشش کرتے ہیں کہ خواتین سے پوچھیں کہ انہوں نے اپنے گھر میں اس حوالے سے کیا اہتمام کیا ہے۔ یونس آفریدی، ہم نے لوگوں کی باتیں سنی ہیں، ہم سن سکتے ہیں، ہم دیکھ سکتے ہیں کہ لوگ جو ہیں مہنگائی سے پریشان ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود جو رمضان ہے وہ ایک بہت بابرکت مہینہ ہے اور وہ اپنی برکتیں، اپنی رحمتیں ساتھ لے کر آ رہا ہے۔ رمضان کی سم ہاؤ ایک اپنی علیحدہ سے خوشی ہے، تو آپ پلیز ان لوگوں سے پوچھیں کہ وہ کس طرح سے ان سب مسائل کے باوجود رمضان تو سیلیبریٹ کرنا ہی کرنا ہے، تو وہ کس طرح سے سیلیبریٹ کریں گے یا کس طرح سے وہ پلان کریں کہ انہوں نے کرنا ہے۔ جی میں بات کرتا ہوں یہاں لوگوں سے کہ وہ کیا رمضان کی تیاری کیسے، ہم آپ سے بات کریں گے رمضان کے حوالے سے کہ ظاہر رمضان شروع ہو رہے ہیں اور بہت سارے مسائل بھی ہیں ہمارے ساتھ، تو کیسے ان مسائل میں رہتے ہوئے کیسے آپ تیاری کر رہی ہیں رمضان کی؟ ابھی اسٹارٹ نہیں کیا ہے، ابھی اسٹارٹ کریں گے۔ رمضان کے روزے اور پکوڑے بناتے، سموسے وغیرہ بناتے اور دوسری اچھی چیزیں بناتے۔ ہم بات کر رہے ہیں لوگوں سے رمضان کے حوالے سے اور ان سے پوچھتے ہیں رمضان کا بتائیے کہ رمضان بابرکت والا مہینہ ہے، رمضان کی آمد ہے، بہت سارے مسائل ہیں، کیسے رمضان کو سیلیبریٹ کیسے کریں گے رمضان؟ جی سب سے پہلے سیلیبریٹ یہ ہوگا اس رمضان میں، تو میرے خیال سے جو بھی عوام ہے لوڈ شیڈنگ کے عذاب میں پھنسے ہوئے ہیں، اسی تمام رمضان میں روزے رکھیں گے، دعا حکومت کے لیے کریں گے کہ ان کے ذہن میں کوئی ایسا آئیڈیا آ جائے کہ ہمیں
12 दिन से एक दफ़ा लाइट नहीं थी, 4 दिन से एक दफ़ा लाइट नहीं थी। यहाँ से हम सब्जी लेके जाते हैं, 24 रुपए किलो हम अपना लेके जाते थे फूल गोभी, कल में लेने 80 रुपए किलो है। अच्छा यूनुस आफरीदी, आप इन लोगों से पूछें कि रमज़ान में इनकी रूटीन किस तरह की है, कि मतलब सुबह वो किस सहरी के टाइम पे उठते हैं तो सहरी में वो क्या एहतमाम करते हैं, इफ्तारी के लिए किस किस्म के एहतमाम करते हैं, और सारे दिन में उनकी जो है रूटीन चेंज हो जाती है, खाने पकाने की रूटीन चेंज हो जाती है, किस किस्म के पकवान इनके घरों में बनते हैं। आप इस रमज़ान के हवाले से ज़रा इनके ख्यालात जानिए। अच्छा ये बताएं कि आपने महंगाई की तो बात की, यकीनन ये एक मसला है और हुकूमत इस पर कंट्रोल करेगी, लेकिन पूरी रूटीन रमज़ान में चेंज हो जाती है, खाने पीने की, सोने की, जागने की, वो फिर मेंटेन करते हैं, वो कैसे मेंटेन करते हैं? उसी रूटीन के साथ दुकानदारों की रूटीन भी चेंज हो जाती है, उनका रेट लिस्ट भी चेंज हो जाता है। आप कल आके देख ले, या आप कल आके देखे होंगे, आज का रेट आप देख ले, रमज़ान आए और उसी की आमद की खुशी में कितनी महंगाई बढ़ गई होगी। और हमारा तो रूटीन चेंज हो जाता है, किसी का दफ्तर का आना जाना, काम पे आना जाना, वो तो रूटीन चेंज हो ही जाता है, दफ्तरों में ही हो जाता है। लेकिन ये कि प्याज, टमाटर, घी, आटा लेने के लिए लोगों के पास पैसा नहीं है। अब आज मैं एक दोस्त को लेकर नौकरी के लिए गया था, 5,000 रुपये नौकरी के लिए दे रहे, और यहाँ पे बैंगन और गोभी 80 रुपए किलो बिक रहा है, तो वो कैसे गुजारा करेगा? रमजान पर बात कर रहे हैं। रमजान यहाँ पे सीट पे सारे काफिर बैठे हैं, रमजान का इनको ख्याल ही नहीं है, बेशरम गई। आपने क्या तैयारी की है बहैसियत मुसलमान? हम क्या तैयारी करेंगे, रमजान में कपड़े इतने महंगे हो गए, रोजे रखेंगे, कपड़े इतने महंगे हो गए, कहाँ से कपड़े लें? गरीब लोग कहाँ से खाना खाएगा, ये तो बताओ, गरीब कहाँ से खाना खाएगा? उनको तो खांचा चाहिए, वो खुद तो खा लेंगे, ये लोग कहाँ खाएंगे बेचारे गरीब लोग। नादिया, आपने सुना कि हमने यहाँ लोगों से जो बात की है, ज्यादातर लोगों का कहना ये है कि रमज़ान तो बाबरकत है, रहमतें नाजिल होती हैं इस महीने में, लेकिन ज़्यादातर लोग महंगाई से पिसे हुए हैं, और जो यहाँ मसाइल हैं दीगर कराची में बिजली के, उसकी वजह से लोग ये कहते हैं कि यहाँ खौफ नहीं है, हुकूमत की रिट नहीं है, ये सारी बातें लोग कर रहे हैं। हम लोगों की बात सुन सकते हैं, बिल्कुल सुन सकते हैं, लोगों का क्या कहना है हमने ये भी सुना है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ रहने का। लोगों को बेसिकली हमने बात तो वैसे कोशिश की थी कि हम रमज़ान और उसकी आमद और उसके एहतमाम के हवाले से करें, लेकिन चूंकि लोग महंगाई से परेशान हैं और ये जो मौजूदा हालात हैं उनसे परेशान हैं, सो उन्होंने ज़्यादातर जो है अपने ख्यालात का इजहार महंगाई और अपनी परेशानी के हवाले से ही किया है। जनाब, रमज़ान मेहमान महीना है, और मेहमान भी ऐसा जो पूरे 1 साल के बाद मेहमान बनता है और अपने मेज़बानों के लिए अल्लाह ताला की रहमतों, बरकतों और मग़फ़िरत की सौगात लेकर आता है। तो इतने खास मेहमान के लिए एहतमाम भी तो शायाने शान तरीके से होना चाहिए ना। और रमज़ान में आप क्या एहतमाम करते हैं, जानेंगे आपसे लाइव कॉल के जरिए। लाइव कॉल पर बात करने के लिए डायल कीजिए 0423630864। और जनाब आपसे बात भी करेंगे, लेकिन यहाँ पे लेते हैं एक ब्रेक से वापस आएंगे और फिर बात करेंगे। वेलकम बैक जनाब। माह रमज़ान में लोगों की रूटीन तो बिल्कुल ही चेंज हो जाती है। सुबह सवेरे उठना, सहरी का एहतमाम, इफ्तारी की तैयारी, उसके दरमियान में नमाज, तस्बीह, तरावी और तिलावत का एहतमाम, ये सब एहतमाम माह रमज़ान की वजह से ही है। और माह रमज़ान में क्या क्या एहतमाम किया जाता है, इस हवाले से जानते हैं आपकी राय। आप प्रोग्राम में शरीक हो सकते हैं लाइव कॉल के जरिए, और लाइव कॉल पर बात हो सकती है 0423630864 पर। अभी लेते हैं आपकी कॉल और देखते हैं कौन है हमारे साथ लाइन पे। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। जी, कौन बात कर रही है? जी मैं फौजिया मोहसिन बात कर रही हूँ। जी फौजिया, कहाँ से बात कर रही हैं आप? मैं कराची से बात कर रही हूँ। अच्छा फौजिया, आपने हमारा आज का टॉपिक सुना? जी जी बिल्कुल। आप क्या कहेंगे इस बारे में? इस बारे में मैं बस यही कहना चाहती हूँ कि ज़ाहिर है रमज़ान मुबारक तो बहुत ही रहमतों और बरकतों वाला महीना है, और इसका एहतमाम तो इसके आने से पहले ही शुरू कर दिया जाता है। इसके लिए मतलब तैयारियां शुरू की जाती हैं, सहर व अफ्तार का अपना एक मज़ा होता है, एक रौनक होती है इस महीने में, और इसके लिए बहुत से खसूसी इंतजाम के साथ साथ अल्लाह ताला ने इसमें हमें बहुत सारी खुशियाँ ईद के हवाले से भी जो है वो हमें देता है। जो इसकी तैयारियां भी हम रमज़ान में ज़ाहिर है सहर व अफ्तार और अफ्तार पार्टियाँ और ये सब, इनके साथ साथ ईद की तैयारियां जो है उनका अपना एक जोश और
बिल्कुल सही फौजिया, रमजान के महीने में एक अजीब किस्म की जो है ना आपको मुसर्रत सी तारी रहती है और इंसान बहुत डिफरेंट सा फील और बहुत अच्छा सा फील करता रहता है सारा जी, बहुत अच्छा। और सिर्फ आप मतलब पर्सनली नहीं, आप बाकी सबके साथ आपका एटीट्यूड बहुत अच्छा हो जाता है। आपको मतलब दिल से खुशी हो रही होती है हर चीज की। अवतार पार्टियां आप अरेंज करते हैं तो बहुत दिल से उसका इस्तेमाल लोगों को खाना खिला के खुशी हो रही होती है, लोगों को जमा करके खुशी हो रही है। अच्छा आप फौजिया आप बताएं, आप क्या बनाती हैं, सहरी में क्या बनाती हैं और इफ्तारी में क्या, वही रूटीन की चीजें या कुछ डिफरेंट ट्राई होता रहता है? नहीं, डिफरेंट मैं ट्राई करती रहती हूँ क्योंकि माशाल्लाह मेरे 2 बच्चे जो हैं वो बड़े हैं, माशाल्लाह रोजे रखते हैं, तो उनकी पसंद के मुताबिक मैं बनाना चाहती हूँ इफ्तारी। अच्छा। तो उनसे पूछ के रोज जो है वो मेन्यू, लेकिन ये है कि बाहर जो मखसूस चीजें हैं अफ्तारी जिनके बगैर इनका कॉन्सेप्ट ही नहीं है, पकौड़े हैं जिनके बगैर आप अफ्तारी आपकी नामुकम्मल है, वो लाजमी एक हिस्सा है हमारी अफ्तारी का। उसके अलावा मैं नई नई चीजें ट्राई करती रहती हूँ। बिल्कुल सही, वो तो हमारे मतलब कल्चर का एक पार्ट बन गए हैं कि रमजान में हर हाल में वो चीजें बननी है। बहुत बहुत शुक्रिया फौजिया आपका हमें कॉल करने का। जी नाज़रीन, फौजिया ने बताया कि वो मजे मजे की इफ्तारी बनाती हैं और सहरी भी बनाती हैं। अभी हम देखते हैं कौन है हमारे साथ लाइन पर, उनसे बात करते हैं और वो क्या कहते हैं इस बारे में। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे हैं? जी मैं हबीब अहमद बात कर रहा हूँ सरगोदा से। जी हबीब, आपने हमारा आज का टॉपिक सुना? जी बिल्कुल नाजी, आपका टॉपिक सुना। आज माशाल्लाह आप जिस तरह से इस माह रमज़ान के हवाले से आप कर रहे हैं कि किस तरीके से लोग उसको एहतमाम उसका करते हैं, तो मैं इस हवाले से ये कहूँगा कि ज़ाहिर सी बात है एक बाबरकत महीना है बरकतों का, जिसके अंदर हम लोग मग़फ़िरत का महीना, और इसमें हर इंसान की कोशिश होती है कि वो अपने आप के गुनाह से बख्शाए, लेकिन इसका जो अपना एक रमज़ान का एक अपनी जो फील होती है वो बहुत ही खूबसूरत होती है। लोगों से मिलना जुलना, डिफरेंट किस्म के पकवान वगैरह, और फिर साथ ही साथ कुछ दिनों के बाद ईद की शॉपिंग शुरू हो जाती है। तो मतलब पूरे रमजान में रौनक सी लगी, मतलब पूरी हर जहाँ जाओ वहाँ पे बरकतें सी होती हैं, रौनक होती है, बहुत अच्छा अच्छा माहौल होता है। जी हाँ बिल्कुल, मतलब बहुत अच्छा माहौल होता है। और मतलब हर तरीके से मसाजिद के अंदर भी आप देखें कि रौनक जो है वो बहुत ज्यादा बढ़ जाती है लोगों का, वहाँ पे तरावियों के लिए, फिर नमाजों के लिए, फिर वहाँ पे नवाफिल का एहतमाम किया जाता है। तो हर तरीके से बहुत बारौनक है। और लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारा जो है वो इस एक माह के अंदर तो अल्लाह पाक शैतान को बंद कर देता है, लेकिन जो 11 माह के साथ उसके साथ रहने की आदत होती है लोगों को, तो वो इस महीने में भी बहुत कम होते हैं लोग बेचारे जिनको उसका साथ जो है वो लगता नहीं है कि वो बंद हुआ था। बहुत सारे लोगों की सूरत में, चेलों की सूरत में नजर आ रहा होता है, लेकिन उसके बावजूद एक बाबरकत महीना और मिलना जुलना, अफ्तार पार्टीज और फिर सहरी में अर्ली मॉर्निंग उठना, तो वो बहुत खूबसूरत एक कल्चर है। और मेरे ख्याल से कि अब महंगाई वगैरह की वजह से, मैं अभी आपका प्रोग्राम देख रहा था, लोग बेचारे परेशान हैं महंगाई की वजह से, लेकिन उसके बावजूद जो है इस माह में आप देखिएगा जितनी मर्जी महंगाई से जितनी मर्जी, लेकिन एक रौनक जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी हमारी बाजारों की, हमारे घरों में आना जाना और अफ्तार पार्टीज। तो मेरे ख्याल से कि ये एक जनरल प्रैक्टिस भी होगी, और मैं भी इसको ऐसे ही सेलिब्रेट करता हूँ घर में कि डिफरेंट किस्म के पकवान वगैरह बनवाए अपनी फरमाइश पे, पकौड़े वगैरह, पकौड़े समोसे के बगैर तो अफ्तारी होती नहीं है। बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल सही कहा हबीब। बहुत बहुत शुक्रिया आपका हमें कॉल करने का। जनाब भैया हमारे कॉलर थे और हमें बता रहे थे कि किस तरह से जो है लोग रमज़ान को सेलिब्रेट करते हैं। कुछ जो है वो रमज़ान की बाबरकत होने से फ़ायदा नहीं भी उठाते, लेकिन खैर हर इंसान का अपना फेल है। जनाब माह रमज़ान में हमारी रोज़मर्रा की रूटीन तो बदलती ही है, इसके साथ साथ हमारे खानों में भी तब्दीली आती है। सहरी के लिए जो खाने होते हैं वो ज़रा थोड़े हेवी किस्म के होते हैं, ताकि पूरा दिन जो है वो भूख प्यास को बर्दाश्त किया जा सके। और इफ्तारी के वक्त भी कम एहतमाम नहीं होता, बल्कि पकौड़े, समोसे, कचौरियाँ, दही बड़े और इस तरह की और भी बहुत सारी चीज़ें इफ्तारी के दस्तरखान की जीनत बनती हैं। और माह रमज़ान की तैयारियाँ करते वक्त खानों और पकवान को तो बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। रमज़ान के पकवान के हवाले से हमारे पास भी एक रिपोर्ट है, देखते हैं। रमजानुल मुबारक रहमतें और बरकतें समेटने का महीना तो है ही, रिज़्क़ की फरावानी और अपने रब की तमाम नेमतों से मुस्तफ़ीद होने का सबब भी है। उसको भी इस माह मुक़द्दस में अनवाओ इक़साम की नेमतें मुयस्सर होती हैं जो आम दिनों में इनका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। बाजार सज जाते हैं सहरी और अफ्तारी के पकवानों और दीगर अनवाओ इक़साम की नेमतों से। सहरी के लिए दही और पराठे, अफ्तारी के लिए खजूर,
दही भल्ले, फ्रूट चाट, समोसे, पकोड़े की दुकानों और ठेलों पर तो जैसे लोग टूट ही पड़ते हैं। अरबी खजूर महंगी होने के बायस आम खरीदारों की दस्तरस में नहीं, ताहम ईरानी और दीगर खजूरों की फरोख्त में खासा इजाफा होता है। दही भल्ले और फ्रूट चाट के बगैर तो इफ्तारी का तसव्वुर ही मुमकिन नहीं। रमजान शरीफ ना लोग दूसरों को भी रोज़ा रखाते हैं, घर में भी खा लेते हैं। ये एक ऐसी आइटम है, ये दूसरी आइटमों से, समोसे वगैरह से ना, ये आइटमें अच्छी ज़्यादा खा लेती हैं आदमी। समोसे वाले को भी सर खुजाने की फुर्सत नहीं। रमजान में काम बहुत बढ़ जाता है, लोग समोसे बहुत शौक से खाते हैं। जब कभी बारिश हो जाए या मौसम अच्छा हो जाए, ज़्यादा रश हो जाता है। अब जरा जानिए घर घर का अहवाल। हर घर में हो रहा है रमजान का इस्तकबाल। और तो और, घर छोटा हो या बड़ा, घर का हर फर्द रमजानुल मुबारक की तैयारियों की प्लानिंग में मसरूफ है। ससुर, सास, बहू, बेटियां और बच्चे, घर में सभी अपने अपने फरमाइशी प्रोग्राम के साथ मौजूद हैं। इफ्तारी के टाइम के वक्त सारे इकट्ठे, जो बाहर काम करते हैं मेरे बच्चे, वो भी सारे इकट्ठे हो जाते हैं, आ जाते हैं इफ्तारी के टाइम सबके साथ, बच्चों के साथ, छोटे बच्चों के साथ, बड़ों के साथ मिलकर हम इफ्तारी करते हैं। रमजान के लिए तमाम तैयारियां मुकम्मल हो चुकी। सहरी और इफ्तारी के पकवान अब घर में ही तैयार हो जाएंगे। पराठे बनाते हैं, साथ योगर होता है, दही वगैरह, सालन, कोई अंडा पसंद करता है वो हो गया, लस्सी हो गई, तो उससे हम लोग सहरी कर लेते हैं। इफ्तारी के टाइम दही बल्ले, फ्रूट चाट, अगर फ्रूट चाट ना भी हो ना तो उसकी जगह कोई और चीज़ हो जाती है। चावल हो गए साथ, बच्चे शौक से खा लेते हैं। और बाकी समोसे, पकौड़े, ये तो हम घर में बनाते हैं। सास जी तो होंगी बहू जी के चटपटे खानों से लुत्फानंदोज। बच्चे भी रखेंगे इफ्तारी के शौक में रोजे हर रोज। रमजान तो है रहमतों और कुर्बतों का महीना। मोहब्बतों और कुर्बतों की ये महक घर घर से शुरू होती है और फैल जाती है दुनिया भर में। जी जनाब, कैसे लगे पकवान? मजे के हैं ना जनाब? माह रमजान की तो क्या ही बात है। रमजान तमाम महीनों का सरदार है। हमें कोशिश करनी चाहिए कि इस महीने की बरकत और रहमतों से खूब फायदा उठाएं, खूब सारी इबादतें करें, और न सिर्फ बल्कि इबादतें करें बल्कि अपने अंदर मौजूद खामियों को दूर करने की कोशिश भी करनी चाहिए। यानी कि भाई झूठ से बचें, किसी को धोखा ना दें, किसी की हकतलफी ना करें, और जितना हो सके दूसरों की मदद करें। और कोशिश करें कि माह रमजान में जो अच्छी आदतें हम अपने अंदर डेवलप करते हैं उनकी प्रैक्टिस सारा साल जो है वो जारी रहनी चाहिए। रमज़ान का असल मकसद भी वैसे यही है कि हम अपने अंदर सब्र, बर्दाश्त और अपने नफ्स को जो है कंट्रोल करना सीखें। और आपको पता है, हम दूसरों को तो बड़ी आसानी से समझा सकते हैं, लेकिन खुद को समझाना खासा मुश्किल काम होता है। यानी सेल्फ कंट्रोल जो है वो खासा मुश्किल काम है। और रमज़ान में हमारी जो तरबियत होती है ना, वो इसी हवाले से होती है कि हम अपने नफ्स को कंट्रोल करें, बुराइयों से बचें और अच्छे अच्छे काम करें। जनाब, अभी प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होने के करीब है। आज इस दुआ के साथ प्रोग्राम ख़त्म करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे रोज़े कबूल फरमाए और हम पर अपनी रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाए। इसके साथ ही अपनी मेज़बान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।